अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है बहन भाइयों? ठीक हो? दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की तरफ खैर खालिद का वक़्त गुजारे। वैसे भी यूट्यूब से वाबस्ता जितने भी मेरे बहन भाई हैं, मैं सब के लिए दुआएं करता रहता हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की तरफ रहमत करे। आमीन सुम आमीन। तो आप लोग भी बहुत सारी दुआएं किया कीजिए अपने लिए, घर वालों के लिए, और जितने भी आपके आसपास हैं, ख़ास तौर पर मेरे लिए, क्योंकि मैं भी आप लोगों से दुआओं का मुंतज़र हूँ। तो चलो करते हैं वीडियो का आगाज़। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल का बटन दबाएं और शेयर लाजमी किया करें वीडियो को। क्योंकि अगर आपकी तरफ से किसी दूसरे बहन भाई को अच्छी वीडियो जाती है, एक अच्छी कहावत जाती है या कोई नसीहत जाती है, और फिर वो आपकी वीडियो देखता है और उस पर अमल करता है, तो मैं समझता हूँ कि आप लोगों के लिए ये एक नेकी का ज़रिया बन जाता है। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आप वीडियो को शेयर लाजमी किया करें। तो मैं आज आपको बताने लगा हूँ कि ज़रूरी नहीं कि इंसान पैसे के पीछे, दौलत के पीछे भागता चला जाए। नहीं, कुछ वक्त ऐसा निकाले कि अपने मालिक को राज़ी करें, जहाँ हम लोगों ने वापस जाना है। क्योंकि ये जो दुनिया है, ये तो यूँ समझ लो कि एक इम्तिहान घर है, जहाँ हमने पेपर देने हैं और फिर वापस चले जाना है। तो पहले ज़मानों के अंदर ग़ुलामों को ख़रीदा जाता था। लोग गरीब जो हुआ करते थे वो ग़ुलाम बन जाया करते थे अमीरों के, तो ग़ुलामों को ख़रीद के लेकर आते थे। तो जो ग़ुलाम बग़ैर शर्त के आते थे तो वो ज़रा सस्ते होते थे, जो शर्तों पे आते थे ज़रा महंगे होते थे, उनकी शर्तें होती थी। तो किसी ने ग़ुलाम ख़रीदा तो वो ग़ुलाम कहने लगा कि ठीक है, मेरी 3 शर्तें हैं। मैंने कहा भाई बताओ आपकी क्या शर्त है? कहने लगा मेरी पहली शर्त है कि मैं हर वक्त आपका काम करूँगा, आपका कहना मानूंगा, लेकिन जहाँ पर अजान होगी फिर मैं आपकी नहीं सुनूंगा, मैं सिर्फ अपने अल्लाह की सुनूंगा। उन्होंने कहा ठीक है, तुम्हारी ये शर्त कबूल है। बोला मेरी दूसरी शर्त है कि मैं ग़ुलामी आपकी दिन में करूँगा, रात को नहीं करूँगा। आप दिन में मेरे से जितना मर्जी काम कराना, लेकिन रात को मैं आपकी ग़ुलामी नहीं करूँगा। उसने कहा अच्छा चलो ये भी ठीक है। बोला मेरी आखिरी शर्त है, अक्सर करके लोग ग़ुलामों को लेके जाते थे ना, तो फिर उन ग़ुलामों को एक ही कमरा देते थे। 5 ग़ुलाम हैं, 7 ग़ुलाम हैं, 10 ग़ुलाम हैं, तो वो सारे एक ही कमरे में रहते थे। उसने कहा मैं एक कमरा अलग से लूँगा, मेरे साथ कोई भी नहीं होगा, बेशक आप मुझे खस्ता हालत का कोई कमरा दे दें, कमरे में कुछ भी ना दो, लेकिन मैंने उस कमरे में अकेले रहना है। अच्छा भाई, तेरी ये शर्त भी हमें कबूल है। अब ग़ुलाम को लेकर वो लोग वापस आ गए, जहाँ से गए थे वहाँ वापस आ गए। ग़ुलाम अपने काम पे लग गया। तो मालिक ने कहा ये जो कहता है ना कि अजान होगी तो मैं भाग जाऊँगा, तो कुछ लोग काम चोर भी होते हैं ना, तो उन्होंने कहा शायद नमाज के बहाने ये जाएगा और घंटे लगा कर आएगा। लेकिन वो साहब कहते हैं कि जब मालिक ने देखा कि ये ग़ुलाम आया और सबसे ज़्यादा काम कर रहा है, मेहनत भी ज़्यादा कर रहा है, और 2 दिन का काम 1 दिन में कर रहा है, इतनी फुर्ती, तो खामोश हो गए। तो फिर फरमाते हैं कि एक दिन रात को फजर के टाइम मुझे और मेरी बेगम को कहीं जाना था,
تو ہم جلدی اٹھے، نکلے تو وہ حویلی کے بیک سائڈ پہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا، وہ کمرہ اس غلام کو دیا ہوا تھا۔ تو بولے جب ہم اور ہماری بیگم اس کمرے کے قریب سے گزران ہمارا ہوا، تو جب ہم نے اس کمرے کو دیکھا تو اس کمرے کی کیفیت ہی بدل چکی تھی۔ اوپر سے ایک ایسے نور کی روشنی اس کمرے میں آ رہی تھی جو کہ دیکھی نہیں جا رہی تھی، اتنی روشنی، اتنی خوبصورت۔ تو بولے جب ہم اس کمرے کے قریب گئے تو ہم نے آواز سنی تو وہ رو رہا ہے سجدے میں اور کہہ رہا ہے یا اللہ میرے مالک، جو مجھے غلام بنا کر لے کر آیا اس کا بھی مجھ پہ حق ہے، مجھے معاف کرنا، میں دن کو تیری عبادت نہیں کر سکتا، جو مجھے لے کر آیا کچھ اس کے بھی فرض ہیں، تو انہیں میری ڈیوٹی لگا دی ہے، یا اللہ میں دن کو تیری عبادت نہیں کر سکتا، مجھے معاف فرمانا۔ تو بولتے ہیں کہ جب ہم نے یہ منظر دیکھا تو جہاں ہم نے جانا تھا ہم گئے نہیں، ہم واپس آ گئے اپنے روم میں۔ صبح ہوئی، بلایا اس غلام کو، تو غلام آیا کہ کہنے لگا جی آقا آپ نے یاد فرمایا، میں تو سیدھا کام پر جا رہا تھا۔ بولا ہاں آج کے بعد تم ہمارے غلام نہیں، اپنی مرضی سے کام کرنا ہے، جتنا ہو اتنا کرو، جتنا نہ ہو اتنا مت کرنا، آج کے بعد تمہیں کوئی نہیں پوچھے گا۔ تو غلام نے کہا ایسا کیوں، ایسا کیا ہو گیا؟ تو کہنے لگے ہم نے رات سب کچھ دیکھ لیا، ساری حقیقتوں سے پردہ اٹھ گیا ہے، تمہیں اپنے رب سے باتیں کرتے ہوئے دیکھا ہے، اس اللہ کا نور ہم نے دیکھا ہے جو تمہارے کمرے میں اتر رہا تھا۔ تو بولے وہ غلام کچھ بولا تو نہیں، خاموش ہو گیا، نظریں جھکا لی اور کہنے لگا یا اللہ ایک یہی تو پردہ تھا، ایک یہی پردہ تھا، وہ پاش کر دیا، دنیا کو بتا دیا، یہ تو پردہ رکھ لیا ہوتا میرے مالک، یہ تو ہم دونوں کا آپس کی بات تھی۔ بس بولے اتنا کچھ کہا اور زمین پر لیٹ گیا اور کلمہ پڑھنے لگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور روح پرواز کر گئی۔ بھائیو یہ میں آپ کو صرف ایک ایمان کی بات بتا رہا ہوں کہ اگر ایمان انسان کے اندر آ جائے تو پھر کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا، بہت آسان، اور جو تقدیر کے اندر لکھا ہے وہ آپ سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا۔ اور اگر آپ کی تقدیر میں نہیں لکھا، ویسے تو دعائیں جو ہوتی ہیں، میں اکثر آپ کو کہتا ہوں کہ دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں، لیکن جو نہیں ہے وہ آپ کو کبھی نہیں ملے گا، اس کے پیچھے بھاگنا حماقت۔ تو ویڈیو پسند آئی ہو لائک شیئر ضرور کرنا، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کا بٹن دبائیں تاکہ جلدی سے جلدی ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے، جب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا۔ خدا حافظ۔